अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतालिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है और ख़ास तौर पे ऐसे दोस्तों के लिए ज़रूरी है जो तीतर से ब्रीड लेना चाहते हैं और उनके जो बच्चे हैं वो खुराक नहीं खाते, या जिस तरह की वो खुराक उनको खिलाना चाहते हैं वो नहीं खाते। तो उनको उस खुराक पे कैसे लगाना है। और दूसरा मसला जो है, बोस की तीतर के बच्चों का पैदाइशी तौर पे नज़र का कमज़ोर होना। मेरा भी तीतर का एक बच्चा निकला है तो वो उसकी नज़र भी नहीं थी, तो आज उसको तीसरा दिन है, तो आप जो है ना, अल्हम्दुलिल्लाह वो खुराक जो है वो खा रहा है। और उसको किस तरह पे खुराक खिलाई जाती है और उसका जो आँख का मसला है, नज़र का मसला है, ये किस तरह इसको किस तरह सेट किया जाता है, इसका इलाज क्या है। तो क्योंकि जो स्लेटा है ना, ये सॉरी बोस्की आजकल नंबर 1 पे जा रहा है प्राइस के हिसाब से, मार्केट के हिसाब से। क्योंकि कुछ अर्सा पहले वाइट जो था वो सरे फहरिस्त था, यानी उसकी प्राइस बहुत ज़्यादा थी। तो यूँ ही ये बोस्की आया और उसके बाद स्लेटा आया, तो जो वाइट है वो तीसरे नंबर पे आ गया है। पहले नंबर पे बोस्की है, ओरिजिनल जिसको बोस्की कहते हैं। दूसरे नंबर पे स्लेटा आ गया है और अब वाइट जो है वो तीसरे नंबर पे आ गया है, वाइट का जो ब्रीडिंग पेयर है। तो इसके मुतालिक आप लोगों को बताना है, क्योंकि बोस्का जो है इसकी अपना बहुत ही कम इसकी है अपना, ये तीतर बहुत कम मिलते हैं बोस्के, क्योंकि इसके साथ बचपन में ही मसला होता है। जो लोग इसकी ट्रीटमेंट जानते हैं वो तो इसको किसी न किसी तरीके से बड़ा कर लेते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो बच्चे हैं इनके बोस्की के वो मर जाते हैं थोड़े दिन के बाद, मतलब 4-5 दिन के अंदर अंदर भी वो बच्चे जो हैं वो मर जाते हैं, क्योंकि उनको नज़र नहीं आ रहा होता। तो मेरा तो पुराना तजर्बा है, मैं काफ़ी साल से ये बोस्की ऐसे पेयर मैं रखता हूँ कि जो हर क्लच में 1, 2 या 3 बच्चे जो है ना वो बोस्की देते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को इनेबल कर दें, ताकि मैं तीतर के मुतालिक जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पे आप लोगों को मिलता रहे। और आप लोगों से एक गुजारिश है कि आप लोग यार वीडियो को लाइक नहीं करते, जिसकी वजह से मेरी वीडियो को बूस्ट नहीं मिलता, और यूँ ही उसको बूस्ट नहीं मिलती, उसकी रेंज नहीं बढ़ती, तो फिर मेरा भी दिल इतना नहीं करता कि मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊं। तो एक लाइक जो है वो हर भाई से गुजारिश है कि हर भाई वीडियो को लाइक करे। बाकी अगर आपके ज़हन में कोई किस्म का सवाल है तो आप कमेंट्स भी कर सकते हैं, क्योंकि मेरी हर मुमकिन कोशिश होती है कि एक ऐसा कोई सवाल जो मुख्तलिफ़ भाइयों का मसला हो सकता है उसका मैं जवाब देता हूं, और कोशिश मेरी ज़्यादा ये होती है कि उस पर एक बाकायदा वीडियो बनाता हूं, लेकिन वो तजर्बा भी इतना कोई कामयाब नहीं रहा। तो अब मैं आप लोगों को लेके चलता हूं बोस की बच्चे की तरफ, कि आज उसको तीसरा दिन है, तो आज उसने खुराक खाई है और किस तरह खाई है, लेकिन पूरी तरह अभी भी नहीं खा रहा। अभी भी इसको एक ख़ास तरीके के साथ खुराक खिलानी पड़ती है। लेकिन उससे पहले आप लोगों को एक और बात बता दूं कि ये जो मेरे तीतर के बच्चे हैं, ये 13 नंबर फीड है, इनको मैंने डाली है, ये नहीं खाते। उसकी वजह ये है कि वैसे तो मैं दीमक खिलाता हूँ इनको, लेकिन दीमक चूँकि हर इलाके में मिलती नहीं है, तो दोस्तों का ये कहना होता है, कमेंट्स करते हैं कि हमारे इलाके में दीमक नहीं मिलती तो हम तीतर के बच्चों को क्या खिलाएं। तो भाई, दीमक अगर आपको नहीं मिलती और उसके बाद 13 नंबर फीड जो है ये भी आपके बच्चे नहीं खाते, तो उसके बाद जो बेहतरीन खुराक है वो है आटा। मैंने इनको आटे पे लगाया हुआ है। अभी एक और जो है नर, उसके साथ मेरे बच्चे खड़े हैं, वो 13 नंबर फीड खा रहे हैं। 13 नंबर फीड भी खाते हैं, आटा भी खाते हैं, और उसके बाद जो है ना वो सब्ज़ा भी खाते हैं। तो इस फीड पे लगाने के लिए या आटे पे लगाने के लिए ये ज़रूरी है कि तीतर के बच्चे निकलने से पहले आप अपने जो उन बच्चों के पेरेंट्स हैं, नर मादा, उनको उस खुराक पे लगाएं। उनको भूखा रखें, वही खुराक आप उनको देते रहें, तो उस खुराक पे वो लग जाएंगे। तो जब यूं ही वो लग जाएंगे, उन्होंने अगर खाना शुरू कर दिया तो फिर वो बच्चों को भी खिलाएंगे। अगर चूंकि ये फीड जो है ये मैंने काफ़ी अर्सा पहले डाली थी, मतलब काफ़ी टाइम पहले डाली थी, लेकिन हुई यूं की तुम पड़ी है। उसकी वजह ये है कि ये मादा फीड पे लगी हुई नहीं है, ये फीड नहीं खाती, जिसकी वजह से ये बच्चों को भी नहीं खिलाती। अगर ये मादा खाती होती तो ये सारे जो बच्चे हैं वो इस फीड पे लग चुके होते। इसी मादा को जो नर है वो इससे पहले वालों ज़रा यानी बड़े बच्चों के साथ खड़ा है, मैं वो भी दिखाता हूँ, उसको मैं फीड खिलाता हूँ।
تو یہ اس نر کے ساتھ والا سوری مادہ کے ساتھ والا نر ہے. تو یہ جو ہے نا یہ فیڈ کھاتے ہیں. یہ دیکھیں بالکل یہ فیڈ کھا چکے ہیں. انہوں نے ختم کر لی ہے فیڈ. تھوڑی بہت بچی پڑی ہے, باقی کھا چکے ہیں. باقی ان کو ابھی میں نے سبزہ ڈالا ہے کیونکہ تیتر ڈرتا بہت ہے, تو اس لیے نا تھوڑا خوراک پہ لگا رہے تو مجھے ویڈیو بنانے میں آسانی ہوگی. یہ تیتر کے بچے, ایک بچہ اس کا اپنا تھا, تو باقی میں نے سیل کا اپنا خرید کے منگوا کے باہر سے پھر اس کے ساتھ لگا دیے. تو یہ نر بھی بچے پال رہا ہے, اور جو ابھی بچے نکلے تھے بعد میں, اس کی جو مادہ ہے وہ بھی بچے جو ہے پال رہی ہے. تو اسی طرح جو ویڈیو کے سٹارٹ میں آپ نے دیکھی تھی نا, وہ نر کے ساتھ جو بڑے بچے آپ کو نظر آ رہے تھے, وہ بھی جو بوس کا بچہ بھی نکلا ہے اس کی طرف میں آپ کو لے کے چلتا ہوں, اس کے ساتھ والے. مطلب کہ اگر آپ مختلف سائز کے بچے پالنا چاہیں تو آپ چھوٹے بچوں کو مادہ کے ساتھ لگا لیں, اور جو بڑے بچے ہیں ان کو نر کے ساتھ لگا لیں. تو اب میں آپ کو اس بوس کے بچے کی طرف لے کے چلتا ہوں. جی تو دوستو, یہ ہے وہ بوس کی بچہ جو میں نے آپ کو دکھایا ہے کہ یہ شروع میں اندھے ہوتے ہیں. اس کا حالانکہ جو والدین ہیں وہ ایرانی میں ہیں, تو یہ جو ہے ابھی بہت ڈر بھی رہا ہے کیونکہ اس کے جو ماں ہے وہ بہت ڈرتی ہے. تو اس کا جو کچھ کی نا شروع میں آنکھیں جو ہوتی ہیں نا وہ بالکل ریڈ کلر میں ہوتی ہیں. ابھی ان کو تھوڑا سا عکس دیں جس طرح یہ میں آپ کو نا دکھاتا ہوں. ویسے اوریجنل جو ان کی آنکھیں ہوتی ہیں تیتر کی ویسے کالی ہوتی ہیں, تو اس کی کچھ کی جو ہوتی ہیں نا وہ ریڈ ہوتی ہیں. تو وہ تو بہت بڑا مسئلہ بنتا ہے. باقی اس کو نا جو ہے وہ 2-3 دن نظر نہیں آتا. تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ صبح جو ہے آپ نے اس کو صبح والی کرنیں لگانی ہوتی ہیں آپ کے. جس طرح یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کھول کے کہ یہ اس سائڈ پہ اس کو روشنی آتی ہے صبح, سورج کی جو کرنیں ہیں وہ آتی ہیں اس کے ساتھ. دیکھیں دوسرے اس کے جو بہن بھائی ہیں وہ ایرانی کلر میں ہے, اور یہ جو ہے یہ بوس کی کلر میں ہے. تو اس کو کھلانے کے لیے ایک چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ دیمک کوشش کریں دیمک کھلائیں, یا پھر آٹا جو سفید اس کو نظر نہیں آتا, بہت کم نظر آتا ہے. اور آپ نے اس کو تیز روشنی پہ خوراک نہیں ڈالنی ہوتی, بلکہ تھوڑا سا چھاؤں پہ رکھ کے, تاکہ جو نیچے ریت ہے اور جو آپ اس کے اوپر خوراک ڈالیں گے تو وہ خوراک واضح اس کو نظر آنا چاہیے. جیسے آٹا ہوتا ہے, تو آٹا اگر آپ ریت پہ ڈالتے ہیں یا کسی بھی نیچے چیز پہ کوئی بلیک کلر کی چیز پہ رکھ کے اگر آپ اس کو رکھیں گے تو اس کو وہ نظر آنا شروع ہو جائے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ اس کی جو ماں ہے وہ خوراک کھاتی ہو. یوں ہی وہ آٹا کھائے گی تو اس کو جو ہے نا جو بچے ہیں وہ بھی آٹا کھانا شروع کر دیں گے. تو اس کو میں آج تیسرا دن ہے, اس نے دوپہر کے بعد ہی تھوڑی سی خوراک کھائی ہے. تو اب اس کے بعد جو ہے نا میں نے تقریباً 15-20 منٹ پہلے اس کو آٹا دیا ہے, تو آٹا بھی نا یہ کھا رہا تھا. تو آپ جو ہے نا انشاءاللہ 2 دن کے بعد یہ مکمل طور پہ سیٹ ہو جائے گا. اگر اس کی زندگی ہے تو میں آپ کو اس کی آنے والی ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گا بھی صحیح. تو آپ لوگوں کو بتانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اس کو ایک تو جو ہے نا تیز روشنی پہ خوراک نہیں ڈالنی, کیونکہ وہاں پہ اس کو دیکھنے میں تھوڑا سا مسئلہ پیدا ہوتا ہے. جس طرح یہ جگہ ہے میری, یہ تیز روشنی نہیں ہے, یہاں پہ جو ہے نا سایہ ہے, تو یہاں پہ جو ہی میں وہ خوراک ڈالتا ہوں تو جو مادہ کھاتی ہے تو ساتھ یہ بھی کھانا شروع کر دیتا ہے. اور دیمک جو ہے وہ بڑی جلدی دیمک پہ لگ جاتے ہیں, کیونکہ دیمک یوں ہی رینگتی ہے نا, تو اس کو رینگتے ہوئے وہ نظر آ جاتی ہے. مطلب کہ ان کے 3 دن تھوڑا مشکل ہوتے ہیں. 3 دن کے بعد جو پہلے 2 دن ان کی نظر جو ہے نا بالکل سمجھو کہ نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے. جوں ہی آپ کرنیں لگائیں گے سورج کی صبح والی, یہ یاد رکھیے کہ صبح والی کرنیں, یعنی جہاں پہ یہ تیتر رہے ہیں وہاں پہ سورج کی کرنیں جو ہیں وہ ڈائریکٹ آنی چاہیے صبح والی, تو ان کی نظر جو ہے نا وہ بہتر ہونا شروع ہو جاتی ہے. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. ملیں گے اگلی ویڈیو میں, اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.